अनअपोलोजेटिक मुस्लिम साहब आप रिमूव हो सकते हैं जी। हाँ जी, आज का टॉपिक है, आप कहते हैं कि मुता इज ए प्रोस्टिट्यूशन, वही है जी। आप मुस्लिम हैं सर? जी हाँ, अल्हम्दुलिल्लाह। कौन से मसलक से हैं आप? दैट इज नॉट योर प्रॉब्लम, दैट जी? इज माय इशू, दैट इज नॉट योर प्रॉब्लम। नहीं, प्रॉब्लम है ना, शिया है तो आप बोलेंगे कि मुता अभी भी अलाउड है, सुन्नी है तो आप नहीं बोलेंगे नहीं, कि आप नहीं देखिए, ये आप मेरा बहस देखिए, मैं क्या कर रहा हूँ, ना मैं शिया हूँ, ना मैं सुन्नी हूँ, ना मैं कुछ हूँ, मैं खाली डिफेंडर ऑफ इस्लाम हूँ। क्या अगर है अभी आप? भी जायज है आई एम डिफेंडर ऑफ इस्लाम। तो फिर मुद्दा अरे अभी भी भाई जायज है। हाँ, जायज है, जायज है, जायज है, हाँ जायज है, मानते हैं। हाँ जायज है, हाँ मैं बोलता जायज था, वो रोका गया नहीं, अब आपने नहीं, अगर आप कुरान में। अगर आप शिया हैं तो मैं आपको अभी शिया लिंक्स दिखा देता हूँ, वो कहते हैं होता तो अभी भी जायज है, कहीं नहीं रोका गया, क्योंकि कुरान में कहीं नहीं रोका गया। उनके यहाँ जायज है, ये देखिए, इट्स अ डिफरेंट तो आप स्कूल ऑफ शिया नहीं थॉट। है, इसका मतलब है आप, इट्स अ डिफरेंट स्कूल ऑफ तो थॉट। आप शिया नहीं है ना? आप क्यों डिवीजन कर रहे हैं भाई? नहीं, मैं क्यों डिवीजन नहीं कर रहा, कर मैं रहे पूछ रहा हूँ हैं? मुद्दा जायज है आज भी कि नहीं। आपका सब्जेक्ट मैटर मुद्दा है, सो लेट हाँ, अस तो रिमेन मुद्दा ऑन। अभी भी जायज है कि नहीं है? शिया में है, आप शिया हैं, आप Exactly, तो मानते हैं ना आप जायज शिया है? नहीं है ना? आप मुझे बोलिए शिया कौन है? जो अरे भी है। यार हद है यार, हद है यार, छोड़ो ना कसम इसको, से हद है। आप छोड़ो अरे डिस्कशन। देखिए, आप लोग ऑनेस्ट क्यों नहीं रहते हो अहमद अली सुल्तान साहब? मुझे सबसे बड़ा प्लीज दुख डू ये नॉट कॉल होता मी है, डिसऑनेस्ट, आई एम नॉट डिसऑनेस्ट। तो कम से कम जो हकीकत है बताओ ना। अगर आप शिया नहीं है तो बोल दो हाँ अरे मैं भाई, शिया नहीं हूँ। मैंने देखिए, सब्जेक्ट ऑफ मैटर इज मुता, मैंने बोला अरे मुता मेरे पहले। भाई, आप शिया है क्या नहीं है, सिर्फ इतना नहीं हूँ, कंफर्म मैं कर दो। शिया नहीं हूँ, मैं शिया नहीं हूँ। बस आप शिया बेहतरीन। नहीं है, चलो आगे बढ़ो। आप बोलते हैं कि मुता इज अ प्रोस्टिट्यूशन, ठीक है ना? लीगलाइज्ड। लीगल प्रोस्टिट्यूशन। आप सुनिए, लीगलाइज प्रोस्टिट्यूशन, कौन प्रोस्टिट्यूशन होता है? हाँ, अलाउ किया ना रसूलुल्लाह ने। मैंने बोला आप लीगलाइज्ड प्रोस्टिट्यूशन, कौन सा प्रोस्टिट्यूशन होता है? ऐसा प्रोस्टिट्यूशन जो नबी ने अपने मुंह से अलाउ कर दिया प्लीज हो। प्लीज डू नॉट ब्रिंग नबी इन दिस फील्ड। तो क्या दिस मतलब? टाइम सवाल उसी पे है। वी आर डिस्कसिंग लीगल प्रोस्टिट्यूशन, क्या एग्जैक्टली, जो We are नबी ने खुद प्रोस्टिट्यूशन अलाउ discussing है? किया हो। muta. We are भाई discussing muta, which Hazrat Rasulullah has allowed. तो हम उसी पे बात करेंगे ना। आप बोल रहे हो रसूलुल्लाह को मत बीच में लाओ, जब हम देखिए हवाला देखिए, हदीसों का अब मैं रखेंगे तो बोलूंगा, रसूलुल्लाह को कैसे अब मैं बीच में नहीं बोलूंगा लाए? आपको, आपकी आवाज कम आ रही है। देखिए, मुता वाज अलाउड ड्यूरिंग द वॉर टाइम्स, किसने अलाउ किया था? राइट? खुदा ने किया था। खुदा ने किया था। आयत दिखाएं। हाँ, ये जो अभी आया था, आपने पढ़ी ना? कौन सी वाली? ये जो इससे पहले जो बंदा था, कौन सी वाली आयत? ओ भाई, था ना, इससे पहले बंदा था ना, मुझे नहीं जिसको पता ना, मुझे ये अपना भूल जाता है, मेरी शॉर्ट टर्म मेमोरी बहुत ज्यादा खराब है। वो अल्लाह वो मियां ने कहाँ पे अकेले, अलाउ किया था? सुनिए, कुरान में है। कौन सी आयत? ओ भाई, आप मेरा इम्तिहान ले रहे हो कि आप डिबेट नहीं कर रहे हो? हजरत, मैं पूछ रहा हूँ ना, आपने कहा अल्लाह मियां ने अलाउ किया, प्लीज नबी ने अलाउ नहीं किया, मैं पूछ रहा हूँ मिस्टर कौन सी आयत में मिस्टर अलाउ किया? एडम सीकर, आई एडमिटेड योर पोजीशन, आई सेड आई एडमिटेड। आप पहला मेरा वो वर्ड अगर लीजिए कि मैंने बोला इट इज एडमिटेड, राइट? नाउ वी आर कमिंग टू द पॉइंट कि तो वेदर आपके यू मुताबिक कॉल इट, कुरान में मुता अलाउड हुआ, करेक्ट? ठीक, हाँ करेक्ट। आप 100% एग्री करते हैं इस बात से कि कुरान में मुता अलाउ हुआ? हाँ, टेम्परेरी मैरिज अलाउड है। ओके, कुरान में मुझे अब टेम्परेरी मैरिज की एब्रोगेशन दिखाएं कहाँ है, या सुनिए उसकी पहले मेरी मनसूखी बात, कहाँ है? अब मनसूखी फिर बाद में हुई ना। कहाँ पे? वही मैं पूछ रहा हूँ। अब कुरान में उसकी मनसूखी भी दिखा दें। देखिए, कुरान में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे वही आता था, राइट? हाँ जी। जिस चीज को हुक्म होता था वो कुरान का हिस्सा बने, वो कुरान का हिस्सा बनते थे। चले, कुछ मुझे वो एक, आयतें, आप मुझे बताना ये चाह रहे हैं कि कुरान में अरे एब्रोगेशन यार, नहीं है आप मुता बात की, करने करेक्ट? दोगे कि नहीं ना? आप बात करने दोगे ना कि नहीं? नहीं, मेरा जवाब नहीं ना अभी तक आ रहा, कहानी मैं आ तो रही आ है। रहा हूँ ना, कहानी आप सुना रहे, आप ड्रामा कर रहे हो। अच्छा, मैं आप ड्रामा कर रहा आपको, हूँ। ओके, हाँ, आप फंस गए, आप दोनों फंस गए इस इश्यू बिल्कुल पे। फंस गया जी, बिल्कुल फंस गया। अच्छा जी, हाँ, जल्दी से आपको डू मजीद नॉट फंसाएं, डू मजीद नॉट फंसाएं। जंप डू नॉट जंप टू द कंक्लूजन एंड डू नॉट फ्लाई इन द स्काई। लिसन, ऑलराइट, मैं बोलता हूँ कि मुत्ता जायज था ड्यूरिंग द वॉर टाइम्स, राइट? अकॉर्डिंग टू कुरान। अकॉर्डिंग टू कुरान। परफेक्ट। Then after war of Khyber, it was forbidden for किसने certain किया? reason. नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने। कुरान की आयत कहाँ है? वो अल्लाह मियाँ को पूछो।
अल्लाह को पूछो हैं। हाँ जा उसको तो यानी कि अच्छा मुता अलाउ किया अल्लाह मियां ने, मुता डिसअप्रूव किया नबी ने। who determined शरीयत? Who determined शरीयत? Yes. Who? I'm asking आप ही you. बोलो ना किसने? Who determined शरीयत? आप ही बोलो ना किसने शरीयत डिटरमाइन की? मैं यही तो पूछ रहा हूँ आपसे, किसने की है? तो आपसे मैं पूछ रहा हूँ ना, आप मुझसे ही पूछ मेरे को अभी मैं 4 बंदे खड़े कर दूंगा, वो डिफरेंट बातें करेंगे। मैं आपसे पूछ रहा हूँ आपके मुताबिक किसने किया डिटरमाइन शरीयत? वो मैं आपको जनाब अली सारा कुछ इसमें जवाब दूंगा, जल्दी से दे दे एक छोटा सा। Who determined शरीयत? आप रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। एक शरीयत की किताब दिखा दे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की। कौन सी शरीयत वाली? कोई सी भी, सुन्नी शरीयत की दिखा दे, शिया शरीयत की दिखा दे। आप मुझे शरीयत अबू हनीफा दिखा दे, शरीयत हंबली दिखा दे, कोई एक शरीयत दिखा दे रसूलुल्लाह की तरफ से। सुनिए ना, मेरी शरीयत हंबली क्या होता है और शरीयत ये हनफी क्या होता है? मुझे क्या पता सर, ये भी आपको पता ही होगा। आपको सुनो, आपको ये स्कूल ऑफ थॉट्स है, ये अच्छा तो शरीयत की किताबें किसने लिखी हैं? ओ सुनिए ना मेरी बात, आप पहली शरीयत की किताब किसने लिखी है? ओ शरीयत सुनो ना, आप मेरी बात सुनो। शरीयत आया हदीस में, शरीयत आया हदीस में, हदीस में शरिया आया। अच्छा तो फिर ये डिफरेंट स्कूल ऑफ थॉट की डिफरेंट शरीयत क्यों हो गई? डिफरेंट स्कूल ऑफ थॉट की डिफरेंट शरीयत नहीं है, दैट्स अ जूरिस्प्रूडेंस। वो जूरिस्प्रूडेंस को इंग्लिश अरबी में क्या कहते हैं? शरिया ही तो कहते हैं, शरिया ही तो कहते हैं, जूरिस्प्रूडेंस इजमा नहीं होता। फिक। अच्छा बेशतरीन। अच्छा फिक जो है, ओके, इमाम अबू हनीफा की फिक फर्क है और इमाम शाफी की फिक फर्क क्यों है? देखिए, देयर इज अ डिफरेंस इन प्रोसीजर, नॉट इन फंडामेंटल। डिफरेंस इन व्हाट? प्रोसीजर। आप ओ भाई सुनो, आदम सीखा आपको गलत फहमी मत है कि तुम यार बड़ा वो साइंसदान है इस्लाम का। इस कुरान साइंस में तो है ही नहीं, इस्लाम में ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह। आप दूसरे को सुनाइए ना, पहले मेरी बात सुनिए। अगर आप सुनने के लिए तैयार है और आपका ऑपरेशन, मैं आप दोनों का ऑपरेशन करने के लिए तैयार हूँ, और आप दोनों को गलत फहमी से निकालने के लिए, जिस तरीके का हजरत जिब्राईल अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का किया था, वो वाला ऑपरेशन। नहीं, मैं आपको उधर मैटरनिटी में ले जाऊंगा। मैटरनिटी में लेके जाएंगे? हाँ, जिस तरह यलाश ने किया था ना मिर्जा कादियानी का, वही करूंगा। अच्छा वो वाला करेंगे। क्या किया था, जरा बता दें, एक्सप्लेन करें। वो आप पढ़ेंगे खुद ही। मुझे पता याद नहीं है क्या किया था उसने मिर्जा कादियानी के साथ। जब मैं आप मिलने की चाहत करेंगे, मैं आपको नहीं, पहले मुझे पता हो ना, मैं तैयारी करके आऊं ना। तो उसके लिए तैयारी नहीं है जरूरत। वो तलवार से किया था, छुरी से किया था, किससे किया था, मैं पूछना चाह रहा हूँ। वो दूसरे इंस्ट्रूमेंट है, कौन से वाले इंस्ट्रूमेंट? गोली के साथ नहीं, साइंटिफिक इंस्ट्रूमेंट है वो। आपको सर साइंटिफिक का लफ्ज तो बोलना सीख लें पहले। साइंटिफिक। अच्छा फिक। उधर भी फिक आ गई साहिल भाई, उधर भी फिक आ गई। साहिल साहब आपकी आवाज बहुत कुएं में से आ रही है सर, माइक्रोफोन ऊंचा करें अपना यार, सर, माइक की सेटिंग तेज करें सर। अभी साहिल साहब एक इसको जरा चुप कराओ तो मैं कुछ बात करूंगा। हेलो, अभी आवाज गुड नाउ इट्स गुड। ठीक है यार, ये सेटिंग इसका फिर चली गई, फिर कम। अभी ठीक है क्या आवाज? अब ठीक है। हाँ बहुत अच्छी है। पक्का। अच्छा, मैं क्या बोल रहा हूँ, अपना अहमद अली सुल्तान साहब, चलो लेट्स कम ऑन द टॉपिक। आप ये बताइए कि एक इंसान जो यानी उसवतुन हसना है, ठीक है, द बेस्ट रोल मॉडल है, वो इस तरीके की लीगल प्रोस्टिट्यूशन को कैसे अलाउ कर सकते हैं? वो देखिए, ये प्रोस्टिट्यूशन का लफ्ज आपने दिया है, कुरान हदीस में आया है। दोनों में क्या फर्क है? एक मैं बोलूंगा, अहमद, देखिए सुनो ना, मेरी बात सुन लो। लीगल प्रोस्टिट्यूशन में और मुता में क्या डिफरेंस है, खाली वो समझा दे ताकि हमारा जो एतराज है वो चला जाए। जी, प्रोस्टिट्यूशन जब आप करते हैं, इट इज एन इलीगल इंटरकोर्स। इसमें आपके राइट्स एंड ड्यूटीज डिटरमाइन नहीं है। मुता मैरिज में क्या होता था? ऑफर, एक्सेप्टेंस, लॉफुल ऑब्जेक्ट एंड महर, राइट? और बच्चियों की लेजिटिमेसी होती है। लेकिन सर एक सेकंड, प्रोस्टिट्यूशन में भी तो एक्सेप्टेंस होना जरूरी है ना प्रोस्टिट्यूट का, वरना तो रेप हो जाएगा वो। नहीं, सुनिए ना मेरी बात। नहीं, आप जरा देख लें, जरा कंपैरिजन करें ना। आप मैं देखिए ना, आप मेरी बात कंपैरिजन कर रहे हैं।
कंपैरिजन कर रहे हैं ना, आपने कहा एक्सेप्टेंस होना जरूरी है। मैं कर रहा हूँ ना, तो बात करने दो ना। हाँ तो वही कर रहा हूँ ना, तो आप चुप करो ना। अच्छा अहमद भाई गुस्सा, तो जो प्रोस्टिट्यूशन है, नहीं ये बात ही नहीं, प्रोस्टिट्यूशन में क्या है कि फीमेल एंड अ मेल विद म्यूचुअल कंसेंट, म्यूचुअल कंसेंट, मुता में भी म्यूचुअल कंसेंट होता है ना, वहाँ ऑफ इजाब, वहाँ ऑफर एंड एक्सेप्टेंस है। ऑफर एंड एक्सेप्टेंस किधर है? मुता मैरिज में। तो इसका मतलब है म्यूचुअल कंसेंट है ना, तो ऑफर एंड एक्सेप्टेंस है ना भाई, ऑफर एंड एक्सेप्टेंस है ना, है तीसरा है लॉफुल ऑब्जेक्ट, चौथा है महर। थोड़ा अरे ब्रेक लगाओ यार, ब्रेक लगाओ थोड़ा। प्रोस्टिट्यूशन में भी ऑफर एंड एक्सेप्टेंस ही होता है। प्रोस्टिट्यूशन में प्रोस्टिट्यूट का एक सुन यार, बात तो खत्म होने दो, आप इतना गुस्सा क्यों हो रहे हो, बात तो खत्म होने दो। प्रोस्टिट्यूशन में एक जो प्रोस्टिट्यूट होती है उसकी एक कीमत होती है, वो बोलेगी मुझे 1 घंटे का 6,000 रुपया चाहिए या 1 रात का 10,000 रुपया चाहिए, ठीक है। अगर आप उसको कबूल करते हो, एग्रीमेंट आपका होता है कि ठीक है मैं 10,000 रुपया 1 रात के लिए देने के लिए रेडी हूं, तो दोनों में एक्सेप्टेंस होता है, मतलब ऑफर भी है और एक्सेप्टेंस भी है। तो मुता में भी तो वही है, ठीक है। अब मुता में 2 चीजें ज्यादा है, एक है लॉफुल, क्या ज्यादा है? लॉफुल ऑब्जेक्ट एंड महर। हाँ, महर और लॉफुल। मुता में महर नहीं होता, मुझे मुता में महर दिखा दो। मुता में महर होता है, वो आप ढूंढो ना, ढूंढो आप। सर मैं यही तो जब मैं कह रहा हूँ कि होता नहीं तो मैं ढूंढूं क्या? ढूंढो आप, ठीक है। और अगर बच्चे पैदा होते हैं, अगर बच्चे पैदा होते हैं तो वो लेजिटिमेट चिल्ड्रन है, दे आर नॉट इलेजिटिमेट चिल्ड्रन। हाँ ठीक है, लेकिन मैं अगर मुता करने भाई सुनो मेरी बात सुनो अहमद अली साहब, अगर मैं मुता करने के लिए जा रहा हूं, मुझे मालूम है कि मैं सिर्फ सेक्सुअल डिजायर अपना पूरा करने के लिए 3 दिन के लिए मुता कर रहा हूं, तो जाहिर सी बात है मैं बच्चे तो पैदा करूंगा नहीं। मैं कहता हूं कि इन द इवेंचुअलिटी अगर ये सूरत हाल बनता है कि कोई बच्चा पैदा होता है, वो एक्सेप्शन है ना, बाकी सब चीज तो ये तो एक एक्सेप्शन है ना भाई, बाकी सब चीज तो वही है ना प्रोस्टिट्यूशन में भी। मैं रिजल्ट्स की बात कर रहा हूँ, मैं रिजल्ट्स कॉन्सिक्वेंसेस की बात करता हूँ। अगर इन द कॉन्सिक्वेंसेस अगर बच्चा पैदा होता है, अगर मैं एक प्रोस्टिट्यूट के साथ ये वादा कर लूं कि तुम मेरे साथ सेक्स करना, अगर बच्चा हुआ तो मैं उसको अपना बच्चा कहूंगा, तो इसमें और मुता में फर्क क्या? इसमें और मुता में आसमान जमीन का फर्क है, ये बताइए। द फर्स्ट थिंग इज, हर एक चीज की शुरुआत कहाँ से होती है? कहाँ से होती है? नेचर, इसका नेचर है, इसका नेचर क्या है? यू गो टू द प्रोस्टिट्यूट, यू डोंट गो टू अ फीमेल, यू डोंट फीमेल। अच्छा प्रोस्टिट्यूट फीमेल नहीं होती? एक्सक्यूज मी सर, आपने प्रोस्टिट्यूट को फीमेल से हटा दिया। और देखिए यहाँ मैंने कहा यू गो टू अ प्रोस्टिट्यूट, अ प्रोफेशनल प्रोस्टिट्यूट। मैं भी एक प्रोफेशनल मुस्लिमा लेडी के पास जा रहा हूँ सर। आप सुनिए ना मेरी बात, यहाँ आप जाते हैं शर्त लेके कि मैं टेम्पररी मैरिज करना चाहता हूँ, वहां आप ये सेक्सुअल प्लेजर के लिए जाते हैं। सर मुत्ता का लफ्जी मतलब क्या है? मुत्ता का प्लेजर, प्लेजर तो वो सेम बात हो गई ना। अभी आपने कहा वहां सेक्सुअल प्लेजर की जाती है, मुत्ता का लफ्जी मतलब ही प्लेजर है। और सुनना भाई, अभी आपने बोला कि हिंदू 7 चक्कर लगाते हैं, 7 वो भी ठुकाई के लिए करते हैं। हर शादी ठुकाई है, हर शादी ठुकाई। आपके माँ बाप ने शादी ठुकाई के लिए की थी? हाँ, तुम्हारे बाप ने भी ठुकाई की थी, तो उसके माँ बाप देखा, अब ये चोट लग गई ना, अब आपको चोट लग गई। नहीं चोट नहीं लगी, मैंने कहा हिंदू जो राम आप चोट लग गई ना फौरन, जैसे मैंने कहा कि आपके माँ बाप ने शादी ठुकाई के लिए की थी, आपको चोट लग गई। यार ये सेक्सुअल प्लेजर ही है यार, और क्या है? थैंक यू। प्लेजर है, एक मिनट सेक्सुअल प्लेजर ही है। एवरी मैरिज इज अ सेक्सुअल प्लेजर। नो यू आर रॉन्ग। सी मैरिज जो होती है, जो नॉर्मल मैरिज होती है, उसमें सिर्फ सेक्सुअल प्लेजर नहीं होता है। यू सी फॉर ए पार्टनर, यू सी फॉर अ फैमिली। आप उसमें बच्चे पैदा करने का सोचते हो, आप अपनी नस्ल को आगे बढ़ाने का सोचते हो। देयर आर लॉट ऑफ थिंग्स व्हिच आर इन्वॉल्वड इन नॉर्मल मैरिज। ये जो सुनो, अरे सुनो मेरी बात, बच्चे तो किससे पैदा होते हैं? पूजा पाठ से, पूजा पाठ से पैदा होते हैं। किससे? तो क्या के पूजा पाठ से होता है बच्चे पैदा करा रहे हैं? नहीं, हर मैरिज में वही होता है ना, पूजा पाठ से होता है। गए आउट ऑफ कंट्रोल हो गए अभी अहमद हुसैन साहब। नहीं, मैं आउट ऑफ कंट्रोल नहीं, मैं रियलिटी बोल रहा हूँ, मैं रियलिटी बोल रहा हूँ। आई एम अ वेरी ऑनेस्ट पर्सन एंड वेरी स्ट्रेट फॉरवर्ड। सी
हम लोग क्या बोल रहे हैं कि जो नॉर्मल मैरिज होती है उसमें इट्स, सुनो मेरे भाई, आप बड़े इंसान लग रहे हैं, आपको इतना पता होना चाहिए कि जो नॉर्मल मैरिज होती है इट्स नॉट ओनली सेक्सुअल प्लेजर, देयर आर लॉट ऑफ थिंग्स इन्वॉल्वड इन दैट. यू सी अ फैमिली, यू वांट चाइल्ड, आपको एक लाइफ पार्टनर चाहिए होता है, लाइफ पार्टनर समझो इस बात को, यू वांट अ लाइफ पार्टनर. और जो मुता मैरिज है ऑन द अदर हैंड, यू आर जस्ट मैरिंग फॉर द प्लेजर. ये डिफरेंस है. अगर आप लोगों को इतनी भी समझ नहीं आती है तो फिर ऊपर वाला ही आपका भला करे. नहीं, वो आपको आप बड़े आप लोग जो क्या है ना, अल्फाजों को कपड़ा पहना रहे हो. आप इसको प्रेजेंट कर अल्फाजों को, you put words and to clothe you clothing every word. अरे मुता में you call it. एक मिनट, आप सुनिए ना मेरी बात. एक मिनट. अहमद अली सुल्तान साहब, आपकी शादी हुई है? शादी हुई है? हाँ जी, हाँ. अच्छा, क्या क्या चीज के लिए आपने शादी की थी? अब जिस जरूरियात जिंदगी के लिए, और जरूरियात जिंदगी में सब कुछ है. आपने वहां प्लेजर के लिए शादी तो नहीं ना की थी? सिर्फ प्लेजर के लिए नहीं की थी ना? देखो, इसमें फिजिकल नीड सबसे पहले है. हाँ, इसमें सबसे पहले फिजिकल नीड आती है. नहीं, अच्छा, तो आपने फिजिकल नीड के लिए शादी की? साहिल साहब सुने. हाँ. आपने फिजिकल नीड के लिए शादी की थी, इसका मतलब है? ओ एडम सीकर, यार मैं बहुत गाली देता हूँ, आप चुप करो ना, मैं गाली नहीं दूंगा. चले जाते दे दे यार, कोई मसला नहीं है, उसके लिए तो फिर प्रोस्टिट्यूशन काफी थी. सुनो ना, तुमको पता नहीं स्वामी ने उंगली किया तो उसी पे चल रहा है. सर कोई बात नहीं, आप जहां मर्जी उंगली दे दें, आपकी मर्जी है, पोटी लगेगी आपको. आगे चले. कोई बात नहीं, वो तुम जानो. सुनिए मेरी बात, आप सुनिए मेरी बात. अच्छा, हर एक शादी में यार आप दो बंदे बात करो, एक बंदा बात करे, मैं पूरा डिस्कशन करूंगा. अच्छा, मैं क्या पूछ रहा हूँ आपको, मेरी बात सुनो अहमद अली भाई. अगर सिर्फ फिजिकल नीड के लिए आपने शादी किया है तो कोई प्रोस्टिट्यूट के पास चले जाते ना. मुझ पे थोप रहे, मैंने कहा पहली नीड फिजिकल नीड है. आपने 5 पूछे थे, फिर मैंने पूछा था. फिर दूसरी है कि आपकी उतरी है कि लाइफ पार्टनर. सेकंड, थर्ड, फैमिली. गुड, वेरी गुड. और वेलफेयर ऑफ द फैमिली. गुड, वेरी गुड. और पॉइंट है upbringing of your kids. Exactly. तो 5 मेजर पॉइंट आपने बताया: फिजिकल नीड, लाइफ पार्टनर, और फैमिली, किड्स एंड अपब्रिंगिंग ऑफ किड्स. ये सब चीज आपने बताया. मुता में व्हाट इज द सोल पर्पस ऑफ गोइंग फॉर मुता? Listen, pleasure. हाँ? pleasure. And apart from that, in case there are kids, in case अगर बच्चे होते हैं, होते का छोड़ दो, व्हाट इज द पर्पस? नहीं, होते क्या नहीं, आप देखो ना रिजल्ट, कॉन्सिक्वेंसेस क्या है. सपोज कॉन्सिक्वेंस की भाई, कॉन्सिक्वेंस का सवाल नहीं कर रहे हम, ये कर रहे हैं आएंगे ना यार. आप सुनो ना मेरी बात. व्हाट इज द पर्पस? द पर्पस इज ओनली प्लेजर. द पर्पस ऑफ मुता इज ओनली टू हैव द प्लेजर. आप मेरी बात सुनिए, आप मेरा जवाब सुनिए. मुता, a temporary marriage, a temporary life partner for some time. In case there are kids, you own them, they are legitimate. नहीं, टाइम बताएं, कितना टाइम पीरियड है? कुछ जॉब फिक्स करोगे. Can it be 3 days? It can be 3 days, it can be 3 years, it can be 3 hours, right? It can be depends. 3 सात है, 3 सात. Can it be 3 hours according to you or not? It can be. It can be 3 hours. Okay. Now, अब जरा एक क्वेश्चन सुनिएगा. मैंने एक औरत के साथ अच्छा, मुझे एक बात बोलिए. हजरत सुन ले पहले, आपको ताकि आपको आंसर देने का मौका मिल जाए. मैंने एक औरत के साथ मुता किया, ठीक है? 3 घंटों का, चले 3 दिनों का कर लिया. उसने अगले हफ्ते किसी दूसरे के साथ मुता कर लिया 3 घंटों का, 3 दिनों का. बच्चा किसका? नहीं कर सकती वो. अच्छा, क्यों नहीं कर सकती? एक मैरिड वुमन वो मुता नहीं कर सकती है. मैरिड वुमन वो मुता नहीं कर सकती, राइट? नहीं, मैरिड तो है ही नहीं. मेरा मुता हो चुका है ना, अब मेरा खत्म हो चुका है. 3 दिनों के बाद उसने 3 हफ्तों के बाद एक दूसरे से शादी की है, तो उसके तो तलाक हो चुकी है एक तरह की, क्योंकि मुता तो 3 दिनों के बाद खत्म हो गया था. उसने 3 हफ्तों बाद दूसरे से मुता किया. अब उसने 3 हफ्तों के बाद एक दूसरे से मुता किया है. अब मुझे बताइए, जो बच्चा है, लेट्स से उसे बच्चा हो गया, अब वो बच्चा मेरा होगा या दूसरे वाले खामन का होगा?
وہ آپس میں لڑیں گے, جس کا ہوگا تو وہ DNA کے سے ذریعے کیسے پتہ لگے گا؟ اس زمانے میں DNA ٹیسٹ تھا نہیں. آپ سنو نا میری بات, اب سناؤ. اب یہ متا کا کنسپٹ اوور ہے, ٹھیک ہے نا. نہیں آپ چھوڑیں, ابھی ہم اس وقت کی بات کر رہے ہیں. اس وقت ایک بندے نے متا کیا. آپ سنیے نا میری بات. اب ایک بندے, میں وہ پوچھ رہا ہوں نا, بچہ کس کا ہے, پہلے اس کا آنسر آ جائے پھر آگے چلیں گے. دیکھیے وہ اس ٹائم میں ایسا کوئی سچویشن پیدا نہیں ہوگی. کس نے کہا نہیں ہوا تھا؟ نہیں, حضرت اسما کا ایک بچہ تھا جس کا نام تھا عبداللہ زبیر بن عبداللہ, وہ متا کی پیدائش تھا. اب مجھے بتائیے وہ کس کا متا کی پیدائش تھا؟ اگر اسما بنت مروان نے 2-3 متا اوپر نیچے کر لیے ہوتے. آپ مجھے وہ دیجئے ریفرنس مجھے, تو میں اس پہ ریفرنس مل جائیں گے آپ کو, کوئی مسئلہ نہیں ہے. لیکن اگر مجھے بتائیے کہ وہ اگر وہ کس کا بچہ تھا, کیسے پتہ لگے گا؟ یہ مجھے سمجھانا ہے کہ آپ نے 2 متا کر لیے اوپر نیچے 1 مہینے میں. اب جو بچہ ہوئے گا وہ کس کا ہوئے گا یہ بتائیے. ڈیوریشن ہوتی ہے نا بچہ جننے میں, ڈیوریشن ہوتی ہے. ڈیوریشن کتنی ڈیوریشن ہے اسلام کے مطابق؟ میکسیمم ڈیوریشن کیا ہے؟ ہاں بولیے 9 months. نہیں, اسلام کے مطابق میکسیمم ڈیوریشن ہے 4 سال. ڈیوریشن آپ یار بچہ 9 مہینے میں پیدا ہوتا ہے نا. اسلام کے مطابق نہیں نا ہوتا, سائنس کے مطابق ہوتا ہے. یہ کس نے بولا آپ کو؟ آپ کے تمام ارلی اسکالرز نے بولا اسلام کے مطابق میکسیمم ڈیوریشن. سر میرے چینل کے اوپر نا ایک ویڈیو ہے, سننے ذرا میرے چینل کے اوپر. ایڈم صاحب ایک بات, حضرت سنیں پہلے میں اپنے اس بات کو کلیم کو پروف کر دوں نا, پھر آپ آنسر دیجیے گا. میرے ایک چینل پہ ویڈیو ہے پریگنینسی ان اسلام. میرا چینل ہے ایڈم سیکر اردو. ایڈم سیکر اردو پہ آپ جائیں, وہاں پہ آپ کو ملے گا پریگنینسی ان اسلام, اسلام میں حمل. ٹھیک ہے, میں نے اس کے اندر دکھایا ہے کہ آپ کے تمام ارلی محدث جنہوں نے مذاہب الاسلام لکھے ہیں, مذاہب الاسلام لکھنے والے, چاروں مذاہب الاسلام لکھنے والے ایگری کرتے ہیں کہ میکسیمم پیریڈ 4 سال تک جا سکتا ہے. اس میں سے ایک ہے جو 2.5 سال تک رہتے ہیں, باقی 4 سال تک جاتے ہیں. تو 2.5 سال بھی لے لے کم سے کم مدت, 2 سال لے لے کم سے کم مدت, آپ مجھے مدت دیجیے. تو یہ 2 سال کے بعد اگر ایک عورت نے 3 دفعہ متا کر لیا, 2 سال بعد بچہ جم رہا ہے, وہ بچہ کس کا ہوئے گا یہ کون ثابت کرے گا؟ میں آپ کو یہ بول رہا ہوں کہ آپ مجھے وہ ریفرنس دیجیے, میں پڑھوں گا, اور اس پہ آپ کو ایسے میں زبانی نہیں بولوں گا. اچھا ایسے زبانی نہیں بولیں گے. اگر میں ابھی آپ کو ریفرنس دکھاؤں گا تو آپ کیا کریں گے؟ آپ دکھائیے, میں پڑھوں گا. نہیں پڑھوں گا نہیں, میں یہاں پہ آپ کو پڑھاؤں گا. دیکھو اگر یہ ثابت ہو, سن لینا, آپ بات کریں گے, میں پہلی دفعہ سن رہا ہوں. سر بہت ساری باتیں جو ہمارے مومن حضرات پہلی دفعہ سنتے ہیں, جو میں دکھاتا ہوں وہ مسئلہ نہیں ہے. میرا کوشچن ذرا ڈفرینٹ ہے تھوڑا سا, کیونکہ میں ذرا تھوڑا سا نا چیلنج رکھ کے گیم کرنے والا آدمی ہوں. ٹھیک ہے, اگر میں آپ کو دکھا دوں کہ اسلام میں پریگنینسی جو ہے وہ 4 سال تک جا سکتی ہے, اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابی اکرام کے زمانے میں ایک ایسا بندی تھی جو ہر سال 4 سال پر بچہ جنتی تھی, اس کو کیا کہتے تھے؟ اس کو کہتے تھے حاملۃ الفیل, اونٹ کی حاملہ, اونٹ کی طرح کی, سوری فیل, کیمل, اونٹ نہیں, فیل کہتے ہیں ہاتھی کی حاملہ کہتا تھے اس کو. جی اس سے کیا ہوتا ہے؟ اس سے کیا ہوا؟ اس سے کچھ نہیں ہوا. نہیں مطلب اس سے کیا پروو ہوا؟ کیا مطلب پروو ہوا؟ جو آپ کہتے ہو نا یہ ہوا ہے, اس سے کیا رزلٹ کیا نکلا؟ اس سے رزلٹ یہ نکلا کہ آپ کے جو علماء دین ہیں وہ اس چیز کو مان رہے ہیں. کیا آپ مان کے رہے علماء دین کہ 4 سال تک پریگنینسی رہ سکتی ہے. آپ کو پتہ قرآن پڑھا آپ نے؟ جی پڑھا ہے. قرآن کے اندر میکسیمم پیریڈ آف پریگنینسی نہیں ہے, اسمالسٹ پیریڈ ہے. ہاں تو میکسیمم کتنا دکھایا؟ نہیں دکھایا نا, اس لیے تو علماء کے اختلاف آ گیا, 2 سال یا 4 سال. نہیں تو علماء کی بات ہے, اب تو قرآن سے پہلے ہم تو چلیں گے. قرآن سے مجھے میکسیمم پیریڈ دکھا دیں 9 ماہ کا, میں آپ کی بات مان جاؤں گا. میں نے کہا قرآن سے 9 ماہ کا پیریڈ دکھا دیں, میں آپ کی بات مان لوں گا. اس میں سٹیجز دکھایا ہے نا, سٹیجز. تو 4 سال تک بچہ ماں پریگننٹ رہ سکتی ہے؟ نہیں وہ نہیں, میں بتا رہا ہوں. آپ کا ایک بہت بڑے عالم, ان کا نام تھا سحاق, ان کا نام تھا سحاق. سحاق جو ہے, نہیں آپ کے ایک بہت بڑے عالم تھے, ان کا نام تھا سحاق. وہ 4 سال بعد پیدا ہوئے. اور نہیں چلتا یار ویسے, وہ یہ کیا نہیں چلتا؟ ایسے لوگ کیا مطلب پرسنل؟ کیا مطلب پرسنل؟ کیا نہیں چلتا؟ پرسنل اوپینین نہیں چلتی ہے. نہیں میں کہتا ہوں حضرت عائشہ کی حدیث ہے اس کے اندر, وہ بھی ثابت کر دیتا ہوں آپ کو. وہ ریفرنس بتا دو, پھر ہم کسی اور سے بات کریں گے. ایڈم یہ اسکرین پہ دکھائیں سر ریفرنس, خالی ریفرنس کیا بتانا سر.
ہم تو اسکرین پہ دکھا کے گیم چلتے تھے, ہمیں پتا ہے. اچھا جی, جو رحم کم کرتے سے سوائے اللہ کے کوئی نہیں جانتا. ٹھیک ہے, ہم آگے پڑھتے ہیں. یہاں پہ وہ بتا رہے ہیں, اس پیراگراف کو میں چھوڑنے لگا ہوں, اس کا کوئی فائدہ نہیں, کیونکہ جو اس پیراگراف کے مطابق جو عورت کے اندر خون ہوتا ہے نا, جو نکل رہا ہوتا ہے ماہواری, وہ بچے کی خوراک بن جاتا ہے, اس وجہ سے وہ خون نکلنا بند ہو جاتا ہے. سائنٹیفکلی ایک اور میجر ایرر ہے, اس کو میں اگنور کر رہا ہوں. ٹھیک ہے, یہ کیسے اور پھر اس آیت میں اس بات ہے؟ دلیل ہے کہ حاملہ کو ہیز آ سکتا ہے, یعنی کہ اس بات میں کہہ رہے ہیں کہ حاملہ یعنی جو پریگننٹ ہوتی ہے اس کو ہیز آ سکتا ہے. کوائٹ فرینکلی حاملہ کو کبھی ہیز نہیں آتا, ساری دنیا مانتی ہے, سائنٹیفکلی یہ بھی مسئلہ ہے. اسپاٹنگ ہو سکتی ہے بیکاز آف سم تھنگ ایلس, ہاں وہی ہوا, ہیز وہی نہیں ہوا آتا. ہے. اچھا وہی یار رک اسپاٹنگ بھی ہیز ہوا. آ جائیں, ہیز آنا کی بات ہو رہی ہے. ٹھیک ہے, آگے چلتے ہیں. یہ دیکھیے, حضرت ابن عباس کا قول ہے کہ ابن کسار نے کہا کہ ایک دفعہ کا ذکر ہے, 2 آدمیوں کا بچے کے بارے میں تنازع ہو گیا. کیوں ہو گیا, خود ہی سوچیے گا کیوں ہو گیا. تو وہ کیس حضرت عمر کے پاس آیا. 2 آدمی نے کہا, ایک نے کہا یہ بچہ میرا ہے, ایک نے کہا بچہ میرا ہے. تو آپ نے یہ کیس کسافہ شناسوں کے سامنے پیش کر دیا. کیافہ شناسوں نے وہ بچہ ان کے ساتھ ملایا, تو حضرت عمر نے دودھ کی زیادتی کے سبب اس کا فیصلہ فرمایا, اور قریشی عورتوں کے لیے آپ نے کر دیا. جس عورت کو دودھ زیادہ آ رہی تھی اس کو بچہ دے دیا. ٹھیک ہے, ہاں تو یہ 2 عورتوں میں تھا نا, ٹھیک ہے, ٹھیک ہے, اور اس میں 2 مرد 2 عورتوں میں تھا نا, اور ٹوٹ گیا نا, ٹوٹ گیا, کوئی مسئلہ نہیں ہے. آگے چلتے تیرا ٹوٹ گیا تو گر ہیں. گیا. سر میں تیرا حمل, تیرا ہیز ہو گیا. سر ایک سیکنڈ, ہیز سر ریلیکس, ٹیک اے چل. تیرا ہیز ہو گیا, یہ 2 عورتوں میں ڈسپیوٹ تھا. اوکے, یہ دیکھیے, ارے رکو تھوڑا. اچھا, میرے ساتھ عمل کی اکثر مدت میں علماء کا اختلاف ہے. ابن جریر نے جمیلہ بنت سعد سے ان عائشہ سے روایت کیا, آپ نے فرمایا حمل تکلہ کے سائے کے پھرنے کی مقدار بھی 2 سال سے زائد نہیں ہوگی. 2 سال تک ہیز رہ سکتا ہے. اس کو دارالقطنی نے ذکر کیا, جمیلہ بنت سعد بن نصر سے بیان کیا, اس کی زیادہ سے زیادہ مدت 3 سال ہوگی, 3 ایئرز. امام شافعی رحمہ اللہ نے کہا 4 سال ہوگی. ایک سیکنڈ, امام مالک سے روایت نوٹ, حاملہ حمل امام پریگننسی امام مالک سے حمل آیا ہی نہیں اس میں. ہیلو راکٹ سائنس, یہ حمل کی اکثر مدت شروع میں آیا, حمل کی اکثر مدت, سائنسدان. امام مالک سے ایک اور روایت یہی مشہور ہے کہ 5 سال کی مدت ہو سکتی ہے, ایک عورت 5 سال تک پریگننٹ رہ سکتی ہے. آپ سے ایک روایت ہے اور وغیرہ وغیرہ. اگرچہ وہ مدت 10 سال سے بھی زائد کیوں نہ ہو, بچہ اسی کا ہوگا, اسی خامن کا. آپ سے تیسری روایت ہے کہ زہری سے 6 اور 7 سال بھی, لیکن زہری کو گولی مارے, زہری کو مانتا کون ہے. ابو عمر نے کہا صحابہ کرام میں سے کسی نے اس کی مدت 7 سال بھی کہی ہے, کسی نے کہی ہے ہمیں کوئی پرواہ نہیں, گولی مارے. امام شافعی سے کئی مدتیں منقول ہیں جن میں آخری 4 سال ہے. امام شافعی 4 سالوں کو مانتے ہیں. 2 سال سے اس سے زیادہ نہیں ہو سکتا اکارڈنگ ٹو عبد الحکیم. 1 سال اس سے زیادہ نہیں ہو سکتا, داؤد کہتے ہیں. داؤد کو مانتا کون ہے, بڑے پڑھنے میں داؤد کون ہے. 9 ماہ کے حمل سے زیادہ نہیں ہو سکتا, ابو عمر نے کہا تھا. ابو عمر کون ہے پتہ نہیں. ایک مسئلہ ہے جس کو سوائے اجتہاد کے عورتوں کے معروف معاملات کے لوٹنے کی اصل وجہ نہیں ہے, واللہ عالم. اب یہاں پہ ایک بڑی مزیدار حدیث ہے جو میں آپ کو دکھاتا ہوں. یہ دیکھیے, حمل تکلہ کے سائے کے پھرنے کی مقدار 2 سال سے زیادہ نہیں ہوتی. حضرت مالک نے کہا, تو آپ نے کہا سبحان اللہ, یہ کون کہتا ہے 2 سال سے زیادہ نہیں ہوتی؟ کون کہتا ہے 2 سال سے زیادہ نہیں ہوتی؟ جھوٹ بول رہے ہو. یہ ہماری لونڈی ہے جو محمد بن اجلان کی بیوی ہے, حاملہ ہوتی ہے, پریگننٹ ہوتی ہے, اور 4 سال میں پریگننسی واضح کرتی ہے. بہت ہی سچی عورت ہے. اس کا شوہر بھی بہت ہی سچا ہے. اس نے 3 پریگننسی کی 12 سال کی مدت میں. اس کے ہر حمل 4 سال کا ہوتا ہے. اور مبارک بن مجاہد نے اس کو ذکر کرتے ہوئے کہا ہمارے یہاں مشہور تھا کہ محمد بن اجلان کی بیوی 4 سال میں پریگننسی واضح کرتی ہے. اسے حاملہ الفیل, ہتھنی کی حاملہ کہا جاتا ہے. اچھا سنو نا میری بات, آپ سنو نا میری بات یار, آپ سنو نا. یہ کہتے ہیں کہ 12 سال میں اس نے 3 بچے جنے ہیں. نہیں, انہوں نے کہا ہر پریگننسی 4 سال کی تھی, انہوں نے یہ کہا. یہ نہیں ہے ہر پریگننسی, یہ ہے کہ 4 اچھا میں اگر آپ کو سال ایک بتا دوں, ایک بندہ 2 سال کے لیے گیا ہوا تھا, ایک بندہ 2 سال کے لیے گیا ہوا تھا جہاد پہ, واپس آیا تو اس کی بیوی پریگننٹ تھی. حضرت عمر نے کہا ٹھیک ہے, یہ تیرا ہی بیٹا ہو سکتا ہے. ہاں یہ دیکھیں, حضرت مالک نے اپنے, اچھا یہ دیکھیں, یہ بڑا مزیدار ایک کہانی ایک اور ہے, پہلے یہ پڑھ لیں. ایک بچہ آیا, ایک بندہ آیا, یہ کہاں سے آپ لاتے ہو نا یار, یہ دیکھیں ابو یحییٰ 4 سال سے حاملہ عورت کے لیے دعا مانگو. ایک آدمی آیا ابو یحییٰ کے پاس, انہوں نے کہا 4 سال سے عورت حاملہ ہے, 4 سال سے پریگننٹ ہے,
دعا مانگو وہ شدید تکلیف میں ہے, وہ بہت پین میں ہے, کرب میں ہے. مالک حضرت مالک یا غصے میں آ گئے اور مصحف کو یعنی قرآن کو بند کر دیا, اور پھر کہا یہ قوم ہمیں نبی خیال کرتی ہے. اور پھر حضرت یا نے دعا مانگی, اے اللہ اگر اس عورت کے پیٹ میں ہوا ہے یعنی کہ گیس ہے تو اسے بھی خارج فرما. تو حضرت یا کو لگ رہا تھا شاید اس کے پیٹ میں گیس ہو گئی ہے, اس کو جو ہے نا وہ چاہیے, کیا ہوتی ہے, ہاجمولا چاہیے. اور اگر اس کے پیٹ میں بچی ہے, بیٹی ہے, تو اسے بیٹے میں بدل فرما. اب یہ بیٹا بیٹی والا مسئلہ میں کسی اور دن کروں گا, آج نہیں کرتا. بے شک تو جسے چاہتا ہے بٹاتا ہے, جسے چاہتا ہے ثابت رکھتا ہے. تیرے پاس ام الکتاب ہے. 4 سال سے بی بی پریگننٹ تھی. حضرت مالک نے اپنے ہاتھ اٹھائے اور لوگوں نے بھی ہاتھ اٹھائے. ایک قاصد آیا اس آدمی کے پاس اور کہا تیری بیوی کو کوئی مسئلہ ہو گیا, جا اس کے پاس. بندہ واپس اپنی بیوی کے پاس گیا تو اس نے وہ پریگننٹ تھی, بچہ باہر آیا. حضرت مالک نے اپنے ہاتھ نیچے نہیں کیے تھے کہ مسجد کے دروازے سے وہ آدمی سامنے سے داخل ہوا. اس کی گردن پر ایک بچہ تھا, اس نے موٹے پہ اٹھایا ہوا تھا, جس کے سخت گھنگریلے بال تھے. تقریباً 4 سال کا بچہ نظر آ رہا تھا. اس کے دانت بھی بالکل برابر تھے اور اس کی ناف بھی کٹی ہوئی تھی. اب سر یہ 4 سال میں بچہ پیدا نہیں ہوا. اس بچے کو سحاق کہتے ہیں کیونکہ اس کے دانت تھے. سحاق کا مطلب ہوتا ہے ہنسنے والا. یہ ایک بہت بڑا اسکالر ہے آپ کا. ایک اور روایت سن لے, آخری روایت. یہ روایت بھی ہے کہ ایک آدمی حضرت عمر بن خطاب کے پاس آیا, اس نے کہا امیر المومنین, سنے یہ روایت میں نے دی تھی, یہ روایت میں نے دی تھی وہ دیوبندی اسکالرز کا. سر ان دونوں کا کیا نام تھا؟ ایک سیکنڈ رکے یار, ایک سیکنڈ رکے بھائی, ایک سیکنڈ رکے. مجھے آپ حدیث سے دکھاؤ اور قرآن سے دکھاؤ. سر یہ جو 2 اسکالرز کا ہم نے بات کی تھی دیوبندی, ان کا کیا نام تھا؟ گولی مارو نا ان کو, اسکالروں کو. یار رک جاؤ, میوٹ کرو یار تم, ایک سیکنڈ. ارے نہیں یار. اچھا وہ 2 دیوبندی اسکالروں کا نام کیا تھا سر؟ وہ ایک کا نام عرفین صاحب تھا اور ایک کا کچھ مشکوک نام تھا شاید, مشکور عرفین صاحب آئے تھے. انہیں میں نے یہ روایت پریزنٹ کی تھی. میں نے کہا تھا ایک بندہ 2 سال سے جہاد پہ گیا ہوا ہے, واپس آتا ہے, اس کی بیوی پریگننٹ ہے اور بچہ جن جاتی ہے اگلے تیسرے دن. تو بچہ اس آدمی کا ہوگا کہ نہیں ہوگا؟ ساحل بھائی یاد آیا؟ ہاں وہ روایت یہ والی ہے, یہ روایت ہے, سنیے. ایک آدمی حضرت عمر بن خطاب کے پاس آیا, اس نے کہا امیر المومنین میں 2 سال اپنی عورت سے غائب رہا ہوں, واپس آیا ہوں تو وہ حاملہ ہے, پریگننٹ ہے. حضرت عمر نے اس عورت کے رجم کے بارے میں لوگوں سے مشاورت کی. حضرت عمر نے پوچھا یار اس عورت کو پتھر مار کے مار دیں, اس نے زنا کیا ہوگا. تو حضرت معاذ بن جبل نے کہا اے امیر المومنین اگرچہ آپ کو اس عورت پہ اختیار حاصل ہے لیکن اسے پیٹ پہ کوئی اختیار حاصل نہیں ہے, اس کو چھوڑ دے یہاں تک کہ وضع حمل کر لے, یعنی بچہ پیدا کر لے. حضرت عمر نے اسے چھوڑ دیا تو اس نے ایسا بچہ جنا جس کے سامنے والے دانت نکل چکے تھے. آدمی نے مشابت کو پہچان لیا اور کہا رب کعبہ کی قسم یہ میرا بیٹا ہے. سر 2 سال بعد دانتوں کے ساتھ باہر آ رہا ہے بچہ. تو اس میں کیا ہے, مطلب ہر ایک بچے کے ساتھ انفارمیٹی جو بچہ جنتا ہے تو ہو سکتی ہے. ارے تو ڈیفارمیٹی تھوڑی نا ہے وہ, دیکھو کتنے سال کے بعد ڈیلیوری ہو رہی ہے. نہیں میں کہتا ہوں کوئی بھی بچہ کسی بھی حالت میں پیدا ہو سکتا ہے, یہ ڈیفارمیٹی بھی ہے. کوئی بچہ ڈیفارمیٹی کی بات نہیں ہے, کتنے سال کے بعد بچہ ہو رہا ہے وہ دیکھو. آپ کیڑے ڈھونڈ رہے ہو اس کو. چلیں سر, آپ نے کہا دکھا دیں, آپ کو دکھا دیا, آگے چلتے ہیں. آپ اس میں کیڑے ڈھونڈ رہے ہو. اب تو اس میں کیڑے ہیں یار, ڈھونڈے کیا سامنے پڑے ہیں. وہ ایک بار ڈائلوگ مار دو احمد انکل, وہ ایک بار ڈائلوگ مار دو, ہر شادی کیا ہے؟ پلیجر ہے, سیکسول پلیجر ہے. ہاں نہیں ایک الگ ڈائلوگ مارا تھا نا آپ نے, ٹھکائی ہے. ہاں ٹھکائی ہے, ڈنگ ڈونگ. تھینک یو سر. ہر شادی سنو, اور ایک بات جاتے جاتے سنو, آپ کی بیوی کو میری طرف سے پیغام ہے, بھابھی جی ان سے بچ کے رہیے گا. آپ پتا کیا کرنا ہے ایڈم سیکر, اپنی بیوی کو پتا کیا کرنا, رکشا بندھن کے دن وہ راکھی بندھوانا. یار آپ اپنی بیوی کو راکھی بندھواتے ہیں؟ تو یا ایسا کرنا جب بھی بیڈ پہ جاؤ گے تو وہ تھالی لے کے گھنٹی بجانا. سر آپ ہر وقت بیوی کے پاس جاتے تو سیکس کا ہی سوچتے ہیں. ایک سوال ہے احمد انکل ذرا ویڈیو چالو کرو نا, ہماری تمنا ہے آپ کو دیکھنے کی, قسم سے. دیکھو میں آنے والے دنوں میں ویڈیو چالو کروں گا آپ کے ساتھ, اور آپ کے ساتھ بات کرنے میں بھی مزہ آئے گا. چلو بہت اچھا لگا احمد بھائی آپ آئے, اور صحیح میں انٹرٹیننگ سیشن تھا آپ کے ساتھ. ساحل صاحب ایک چیز میں بولوں گا. اچھا یار احمد بھائی ایک چھوٹی سی بات کریں, آپ کی عمر اندازن کتنی ہے؟ کوئی 5 سال 6 سال کا؟ 50 پلس ہے. 50 پلس ہے. 50 پلس ہے یار.
اچھا اچھا احمد بھائی ایک چھوٹی سی بات کرتا ہوں آپ سے. لیٹس سے آپ 70 کے ہو گئے, ٹھیک ہے, اب وہ ڈنگ ڈونگ کھڑا نہیں ہو رہا آپ کا, ڈنگ ڈونگ بیل ہو گیا وہ, ٹھیک ہے, اب بتائیے شادی چھوڑ دیں گے آپ؟ دیکھو سنو میری بات, کیونکہ شادی تو پلیئر ہے, وہ کھڑا نہیں ہو رہا, پلیئر کیسے کریں گے؟ سنو میری بات, تم نے بوڑھے اس بل کو دیکھا ہے؟ نہیں میں نے یہ نہیں کہا کہ ہر بوڑھا جو ہے وہ کھڑا نہیں کر سکتا, میں نے کہا لیٹ سے آپ کے ساتھ ایسا ہو گیا 70 سال میں کچھ بڈھے ہو جاتے ہیں جو نہیں کر سکتے. آپ دیکھیں کہ اگر آپ کے ساتھ ایسا ہوا, ایک امیجنیشن ہے, اگر ہوا تو آپ بیوی چھوڑ دیں گے اپنی؟ سنو میری بات, اگر میرا ہوا, اگر میرا میں سیدھے آپ کے ہاتھ میں دوں گا, دیکھو کو لے ثبوت. کیا میں اگر 70 سال کی عمر میں میرا وہ نا وہ کھمبا ٹھیک چلانا اینڈ کھڑا رہا, آپ کے ہاتھ میں دوں گا, بولوں گا لے. میں یہ نہیں کہہ رہا کہ ہو جائے گا یار, کیسی باتیں کر رہے ہو. میں نے کہا اگر وہ ٹلا ہو گیا, کنڈویا بن گیا, کنچوا بن گیا, کنڈویا بن گیا, تو کیا آپ اپنی بیوی کو چھوڑ دیں گے؟ یہ ایک سوال تھا, میٹافوریکل سوال ہے. اور سنو نا میری بات, میٹافوریکل سوال ہے سر. اور سنو نا ڈھیلا ہو گیا, میں بھی تیرے پاس آؤں گا. ہو رہا ہے یار, یہ انکل تو بڑے اندر کے نکلے. سننا, جب ہوگا تو میں تیرے ہاتھ میں دوں گا. یار میرے ہاتھ میں دو یا نہ دو سے فرق نہیں پڑے گا, میرے ہاتھ میں دیا تو میں کاٹ دوں گا. یہ شرط رکھوں گا میرے ہاتھ میں ہر وقت. میں بھی پوچھ رہا ہوں سر کہ اگر ایسا ہوا کہ وہ نہ کھمبا بن سکا, اپنی بیوی کو طلاق دے دیں گے؟ پہلے سننا میری بات, پہلے نہیں, چھوٹا سا سوال ہے سر, اسی کے بعد سوال دوں گا. رکے, میں آپ کو آسان سوال دے دیتا ہوں تاکہ آپ کو برا نہ لگے. رک جائے ایک سیکنڈ, تھوڑا سا رک جائے, سوال سمجھے. لیٹس سے گاڈ فاربیڈ, اللہ نہ کرے, ٹھیک ہے, کل آپ کا ایکسیڈنٹ ہوتا ہے, اللہ نہ کرے, اللہ نہ کرے, ایک ایگزامپل ہے, فار دا سیک آف ایگزامپل, اس میں آپ کا یہ کٹ جاتا ہے, کٹ ہی گیا, ٹوٹ گیا, کٹ گیا, آپ اپنی بیوی کو طلاق دے دیں گے؟ کیونکہ اب آپ تو پلیئر نہیں دے سکتے اسے. سنو یار, وہ میں تم کو بھیج دوں گا, کوئی بات نہیں, تو پریشان مجھے بھیجنا یا نہ بھیجنا اس کی بات نہیں ہے, بیوی کو طلاق دیں گے کہ نہیں دیں گے اس کی بات کر رہا ہوں. ہاں تو یہ تیرا کام ہو جائے گا. سن یار ایک بات سن, آپ نے کہا میں نے کہا بھیج دوں گا, ایک پلیئر ہے نا, ڈونیٹ کروں گا تم کو یار, وہ یہ سپر چیٹ. پھر وہی بات یار, میں کہہ رہا ہوں کہ آپ اپنی بیوی, سوال کچھ ہو رہا ہے, جواب کچھ ہو رہا ہے. یہ جواب نہیں دینے والے, آئی تھنک وی آر آلریڈی ڈن, ہمیں دوسرے بھائیوں کو بھی موقع دینا ہے. ٹیک کیئر, بی ہیپی اینڈ بلیسڈ. یو ٹو, بہت شکریہ احمد انکل, کبھی اپنا چہرے کے دیدار بھی کرانا آپ. اللہ کی بلیسنگ دے رہے ہیں. کیا کروں کچھ نہیں سر, بائے بائے کریں آپ. نہیں 70 سال میں آؤں گا. خدا حافظ کریں, خدا حافظ, بائے, ٹاٹا.